अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट यासिर शामी और आप देख रहे हैं डेली पाकिस्तान फेसबुक लाइव। आज हम आपको एक ऐसी अजीबोगरीब वीडियो दिखा रहे हैं जिसमें एक शख्स था, एक बंदा था, बल्कि वो बंदी थी, अब वो फिर बंदा है। ये हमारे दरमियान मौजूद है अब्दुल्ला। अगर मेरा कैमरा आपको दिखा सके तो आप देख सकते हैं। ये 20 साल तक लड़की रही। पिछले बरस अप्रैल में इनका ऑपरेट हुआ है। ये मई का महीना चल रहा है और इनको लड़का बने पूरा 1 महीना हो गया है। इनसे आज हम खुसूसी गुफ्तगू करेंगे और इनसे पूछेंगे कि इनकी पहले वाली जिंदगी जो 20 साल इन्होंने गुजारी है वो अच्छी थी या ये वाली जिंदगी जिसमें इनको आए 1 महीना गुजर चुका है ये अच्छी है। सबसे पहले मुझे अब्दुल्ला ये बताओ, जब तुम लड़की थे तुम्हारा नाम क्या था? मेरा नाम कमल सिद्रा था। आपका नाम कमल सिद्रा था। कमल का मतलब होता है फूल, और अब आप लड़के बन गए हैं तो लड़के कांटों से कम नहीं। तो मैं आपको कांटा कह सकता हूँ? जी जी, आप कह सकते हैं। तो आप बताएं आपकी फीलिंग्स क्या थी, पहले क्या थी और अब फीलिंग्स क्या हैं? अब पहले मेरी फीलिंग बहुत चेंज थी, अब बहुत चेंज हो गई। तो जी, जिन नाजरीन ने हमें अभी ज्वाइन किया है उनको सबसे पहले दिखाता चलूं, ये अब्दुल्ला है जब ये कमल था। जब ये कमल था तो आप इसकी तस्वीर देख सकते हैं। इसके जो बाल हैं, इसकी लेंथ कितनी थी ये अब्दुल्ला मैं तस्वीर में दिखा सकता हूँ। ये लेंथ कितनी है आपके बालों की? बालों की कमर जितने थे। कमर जितने बाल थे आपके। और किस तरह के आप कपड़े पहनते थे बताइए? मैं बहुत हाईवे कपड़े पहनता था, जैसे लेडीज पहनते उस तरह कपड़े पहनता था। शलवार कमीज पहनता था, जैसे फ्रॉक वगैरह पहनता था। जींस पसंद नहीं थी क्योंकि शलवार कमीज ही पहनता था, यही पसंद करता था। अच्छा, ये देख सकते हैं जी, ये तस्वीरों में इन्होंने हाथ पे मेहंदी भी लगा रखी है और ये पूरे वो फैशन और टशन किया करती थी जो आजकल की नौजवान नस्ल की लड़कियां ते पंजाबी कुड़ियां कर दिया ने। तो मुझे आप ये बताइएगा, आप ये ज्वेलरी भी इतनी पहनते थे, पहले आपकी आवाज बारीक थी? हाँ, लड़कियों जैसी थी। अब मेरी आवाज चेंज हो गई है, अब बॉय जैसी आवाज हो गई है। पहले मैं लड़कियों की तरह बिल्कुल आराम से बोलता था। तो आपको पता किस तरह चला कि आप लड़का बन रहे हैं? मुझे तो पता नहीं चला। जिस तरह अब माँ बाप को पता है कि हमारी बेटी क्यों नहीं इस तरह हो रही, तो उस तरह हम लोगों ने डॉक्टर को दिखाया भी क्या मसला है। तो उन लोगों ने बुलाया उस डॉक्टर के पास है। उसके बाद हम लोगों को ये लड़का है। उसके बाद फिर हम लोगों ने लड़का, जब ये हमें सब मिल गया तो फिर हमने इंडर अस्पताल गए। इंडर अस्पताल से वहाँ हमें बताया कि इसका ऑपरेशन होगा, ये बिल्कुल चेंज है। तो आपका ऑपरेशन किन डॉक्टर ने किया है? मेरा डॉक्टर जफर जैदी ने किया है, इंडर अस्पताल में कुरंगी में है, वहाँ उसने किया है। पिछले बरस आपका, पिछले महीने आपका सॉरी ऑपरेशन हुआ था ऑपरेशन मेरा। तो जब आप लड़की थे तो आपकी जो फ्रेंड्स थी वो सारी लड़कियां थी? जी जी, मेरी लड़कियां थी। कौन कौन थी? शादा थी, आसमा थी, और क्या बोलते हैं ज़ारा थी और सना थी। तो वो सना ज़ारा आपकी लाइफ में अभी भी हैं या खत्म हो गया? अभी तो उनकी मैरिड हो गई है, वो सब अपने बच्चों के साथ खुश हैं, अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं। लेकिन कभी जाता हूँ तो अभी पिछली दफा गया था महीने में, तो उन लोगों ने मुझे भाई करके वेलकम किया था। अब वो बात तो नहीं रही जो फ्रेंड में होती है। अब वो बहुत दूर रहने लगी थी। इस्लाम तो पहले गले लग के मिलती थी, अब दूर करके इस्लाम करती हैं। अच्छा, तो अब वो आपसे गले लग के नहीं मिलती तो आपको कैसी फीलिंग्स आती हैं? एहसास कमतरी के शिकार तो नहीं? मुझे खुद को जो होता है कि मैं अब लड़का बन गया हूँ, मुझे इस तरह करना चाहिए, किसी को गले लग के नहीं मिलना चाहिए। वैसे आजकल तो मिलते हैं लेकिन मैं नहीं मिलता। तो जब आप लड़का बन गए हैं तो अब जो आपके दोस्त हैं वो लड़के भी होंगे। लड़के जब आपको गला मिलते हैं, आके आपसे गले मिलते हैं, तो कुछ होता है? नहीं, कुछ तो नहीं होता। मैं ये सोचता हूँ कि मैं लड़का बन गया हूँ, किस तरह लोगों को कैसे मैं गले लगा मिल लूँ, मैं भी मिल लेता हूँ। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो गलत तरीके से मिलते हैं, फिर मैं उनसे दूर इख्तियार कर लेता हूँ। उनसे दूरी इख्तियार करते हैं। तो जब लड़की थे तब एहसास कैसे थे और आज के एहसास कैसे हैं? पहले मैं लड़की थी तो बहुत चेंज थे। लड़कियों की जैसी सोच थी, भाई एक बॉयफ्रेंड बना लो, उससे बात कर लो, इस तरह होता था। मैं लड़कों यार, आपने मुझे इतना बड़ा फुल टॉस बॉल फेंका है जो मैं आपसे सवाल करने लगा हूँ। जब आप लड़की थे आपका बॉयफ्रेंड था? जी जी, हाँ था। वो अब किधर है? अब मैं उसको लाइक करता था, इमरान खान को ज्यादा करता था। बॉयफ्रेंड किधर है? पहले बॉयफ्रेंड का बताओ। बॉयफ्रेंड एक मेरा दोस्त था, उससे मैं बहुत पसंद करता था, उसने मैरिड कर दी थी। तो अब वो किधर है? अब वो मैरिड हो गया, वो अपनी बीवी के साथ खुश है। जब मैं जिस दिन मेरा ऑपरेशन हुआ था 2 दिन पहले उसकी शादी थी। जब मैं उसके पास गया तो उसने कहा तुम बॉय बन गए। नहीं, उसकी शादी ही बनती थी। लेकिन मुझे ये बताएं, अब भी उसी से प्यार है? नहीं, अब उससे प्यार नहीं, अब मुझे मीरा से प्यार है। क्या? मीरा? या मीरा, मैं मीरा को बहुत लाइक करता हूँ जी। ये लड़की थी, कमल थी, अल्लाह की बंदी थी, अब्दुल्ला अब अल्लाह का बंदा बन गया है। पहले इसका नाम कमल था, अब अब्दुल्ला है। और इन्होंने ख्वाहिश जाहिर की है कि ये अब्दुल्ला बन के मीरा जी से शादी करना चाहते हैं। मीरा से शादी करने का फायदा मीरा को क्या होगा? मैं एक खाना वाना खुद बना लेता हूँ, घर का काम भी कर लेता हूँ। उसको माथी की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, उसको कुक की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। उसको मैं पैसा भी कमा के दूंगा, भले वो करोड़ों रुपए मांगे मैं उसको करोड़ों रुपए दे दूंगा। तो जब लड़की थे तो लीडर कौन सा अच्छा लगता था? मुझे इमरान खान बहुत पसंद था, मैं उसको सपोर्ट करती थी। तो अगर आप लड़की होते और आपको प्रपोज करने का चांस मिलता खान साहब को तो आप कर देते? मैं उससे शादी कर लेता इमरान खान से। जी, ये अगर जब लड़की थी आज से 1 महीना पहले तक, तो 20 साल तक ये लड़की थी। इनका कहना है कि इमरान खान से ये शादी
کرنا چاہتی تھی, اب یہ شادی میرا جی سے کرنا چاہتی ہیں جب یہ لڑکا بن گئے. ان کا ایک بوائے فرینڈ تھا جو کہ اب ان کو چھوڑ کے جا چکا ہے. تو لڑکیاں آپ نے, کیونکہ لڑکیوں والے احساسات تو زندگی بھی گزاری ہے, لڑکوں والے بھی اب گزار رہے ہیں, تو دونوں میں ڈفرنس آپ کو نمایاں کیا نظر آیا؟ ڈفرینس یہ تھا کہ پہلے میں دوپٹہ پہن کے نماز پڑھتا تھا, میں ٹوپی پہن کے مسجد میں نماز پڑھتا ہوں, اور پہلے میں گھر والے آتے تھے سب کو سلام کرتا تھا, دور بیٹھتا تھا. اب میں جب کوئی گھر میں رشتے دار تھے ان کے ساتھ بیٹھتا ہوں, بیٹوں کا اختیار کرتا ہوں کہ میں بیٹا ہوں اور بات چیت کرتا ہوں. لوگ مجھے وہ خوش ہوتے ہیں دیکھ کے, دیکھو کس طرح. اور لوگ ایسے ہیں کہ جن کی 5 بیٹے, وہ اب خدا سے دعا کرنے کے اللہ تعالیٰ جیسے ان کو عبداللہ دیا ہمیں بھی ایک کوئی عبداللہ دے دو, تو اس طرح. تو جی اب عبداللہ تو اللہ تعالیٰ نے دے دیا ہے. آپ 4 بہنوں کے 4 بہنیں تھیں؟ ہاں جی 4 بہنیں, اور پہلے 2 بھائی تھے, اب 3 بہنیں. پہلے 5 بہنیں تھے, میں جس کی طرح سے میں بھائی بن گیا, پھر ہم لوگ 3 بھائی ہو گئے. اچھا, تو اب لڑکا بن کے جب آپ باہر گھومتے ہو پھرتے ہو تو لوگ جب آپ کو دیکھتے ہوں گے جو جاننے والے ہیں, تو کبھی کوئی ریلیکٹنس فیل ہوئی ہے؟ نہیں, کوئی بھی ایسا نہیں ہوتا تھا. جو بھی ہوتا تھا پیار سے ملتا تھا. کوئی لوگ کہتے تھے بہت اچھا, اللہ تعالیٰ نے ہر کسی کو بیٹا دے, اور یہ جو اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہیں یہ تو اللہ تعالیٰ ہی کچھ کرنے والا ہے, لوگوں کو دکھانے کے لیے کرتا ہے کہ دیکھو ہم لوگ کیا کرتے ہیں. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں میری طرح. مجھے یہ بتائیں, جب یہ لڑکیاں آپس میں بیٹھتی ہیں تو یہ ہستی کن باتوں پر ہیں؟ اپنی دوستوں کے بارے میں, یار آج بوائے فرینڈ کو یہ کہہ دیا میں نے, آج یہ کرنا ہے, آج میں نے وہاں جانا ہے, آج میں نے چوڑی لے لی, یار وہ دیکھو وہ لڑکی کس طرح تھی, جھیل پڑی ہے, وہ اس طرح یہ باتیں کر کے لوگوں کی مذاق اس طرح وہ کرتے ہیں لوگ. تو لڑکا بن کے سب سے زیادہ خوشی ہے کہ لڑکی والی زندگی اچھی تھی؟ مجھے سب سے زیادہ لڑکا والی زندگی بہت خوشی ہے. اس کی وجہ؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ میں اپنے ماں باپ کی بھی ہیلپ کرنا چاہتا ہوں, کیونکہ میرے ماں باپ بہت زیادہ غریب ہیں, اور میں گھر میں کام کرتا تھا, کسی کے گھر میں جھاڑو پوچھا وغیرہ یہ کرتا تھا کام. اب میں یہ سوچی میں جھاڑو پوچھے میں صرف 4000 کما سکتا ہوں, اب میں ماں باپ کے لیے کروڑوں روپے بھی کما سکتا ہوں, کیونکہ میں باہر جا سکتا ہوں, باہر کچھ بھی محنت کر سکتا ہوں, مزدوری کر سکتا ہوں. کچھ ماں باپ کی کچھ ایسا ہوتا تھا, جب میری ماں کو بخار ہوتا تھا پیسے نہیں ہوتے تھے, میں مجبوراً ہو جاتا تھا کہ بعض لوگوں سے مانگتا, وہ کہتے ہر وقت تم لوگ. لیکن میں یہاں پر آپ کی تصحیح کرتا چلوں کہ بیٹیاں بیٹوں سے زیادہ پیار کرتی ہیں ماں باپ کو, اور جن کے بیٹے نہیں ہوتے ان کی بیٹیاں بیٹے بن جاتے ہیں اور اپنے ماں باپ کی وہ خدمت بھی کرتے ہیں, آفیسز میں کام بھی کرتے ہیں. تو یہ آپ کا کنسپٹ جو ہے اس سے میں تھوڑا سا ڈس ایگری کروں گا. سیکنڈلی جو آپ کی نیت ہے وہ بہت اچھی ہے. جب آپ لڑکی تھے تو اپنے بوائے فرینڈ سے پیکج پہ بات کرتے تھے؟ لیڈیز فرسٹ 5 روپے گھنٹہ پیکج لگتا تھا, اس سے بات کرتا تھا. بابا کہتا تھا کس سے بات کر رہے ہیں, تو میں کہتا تھا کہ میں اپنے کسی فرینڈ سے بات کر رہا ہوں, جیسے رشتے کہ اپنی سسٹر سے بات کر رہا ہوں پنجاب. تو بابا چپ کر جاتے, بابا کو ابھی تک بھی پتا نہیں ہے کہ میرا بوائے فرینڈ ہے. ابھی دیکھیں گے تو وہ مجھے کہیں گے تمہارا کوئی بوائے فرینڈ تھا. تو تمہارا تو چلو کوئی بوائے فرینڈ تھا, لیکن اب بوائے فرینڈ جو ہے اس نے وہ نمبر بند کر دیا؟ نمبر تو پتہ نہیں آن ہے یا نہیں ہے, میں نے کبھی ٹرائی نہیں کیا. تو ٹرائی کر کے تو دیکھو. ٹرائی کروں گا انشاءاللہ. دیکھیں پیار جو ہوتا ہے نا وہ دل سے ہوتا ہے, دل سے تو نہیں آپ اس کو نکال سکتے. آپ کا دل تو نہیں چینج ہوا نا, جینس چینج ہوئی ہیں, تو ابھی بھی پیار ہے اس سے. دل میں تو ایسا نہیں ہوتا کہ میں اس سے پیار کروں. اب میرا دل بھی چینج ہو گیا, میں لڑکا بن گیا, میں اس کے بارے میں سوچ نہیں, کیونکہ اسلام بھی جائز نہیں دے سکتا کہ کسی لڑکے کو لڑکا پیار کرے. جی آپ اپنی مینٹلٹی کو جو ہے وہ چینج ہی رکھیں, اور بہت خوشی ہے کہ آپ لڑکا بن گئے ہیں, اور آپ کو بھی خوشی ہے. کوئی پیغام دینا چاہیں گے تو آپ دے سکتے ہیں. پیغام تو میں تو کچھ بھی نہیں دینا چاہ رہا ہوں, بس جو میں یہ دینا چاہتا ہوں, جو میری طرح لڑکیاں گھر میں بٹھا دیتے ہیں لوگ, اس طرح اس کا علاج کیا جائے. وہ آپ لڑکی تھے تو آپ میں جان کتنی تھی؟ میری جان میں بہت ہی لڑکوں سے زیادہ جان تھی, لڑکیوں سے زیادہ جان تھی. لوگ کہتے تھے یہ لڑکی ہو, اتنی جان کہاں سے آئی. بالے شالے پھٹے شٹے اٹھا لیتے تھے, پھٹے وٹے گنے کے اوپر ٹرالی پہ چڑھ جانا, یہ جیسے یہ روئی وغیرہ تھی ان کی ٹرالیوں سے چوری کرنا, گندم وغیرہ کے ایک من اٹھا لینا. 11 سال کی عمر میں یہ کام کرتا تھا. تو اس عمر میں آپ 4 لڑکیاں بھی اٹھا لیتے تھے؟ 4 لڑکیاں کیا, میں 3 لڑکیاں اٹھا سکتا, 4 نہیں اٹھاتا. بچے اٹھاتے تھے آپ؟ ہاں بچے اٹھاتے تھے. تو جی بڑی ان سے ہم نے دلچسپ گفتگو کی ہے طنز و مزاح میں. یہ کمل تھی, کمل سے عبداللہ بننے کا جو سفر تھا بہت حسین تھا. اس طرح کی حیرت انگیز اور منفرد ویڈیو آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوتے رہیں گے. اگر آپ کے ارد گرد بھی کوئی ایسا حیرت انگیز معجزہ پایا جاتا ہے تو آپ ڈیلی پاکستان پہ آپ ہمیں ان باکس کر سکتے ہیں. ہم آپ کے ٹیلنٹ کو بھی پوری دنیا میں دکھانے کے لیے اپنا پلیٹ فارم مہیا کریں گے. اپنے ہوسٹ یاسر شامی کو اجازت دیجیے اور دیکھتے رہیے ڈیلی پاکستان فیس بک لائیو. اللہ حافظ.